ایک सरसब्ज वादी में जहां खेतों की हरियाली और सुबह की अजान की गूंज एक दूसरे से मिलती थी, एक छोटा सा गांव बसा था। इस गांव की गलियों में रहीम नामी एक गरीब आदमी रहता था, जिसका दिल ईमान और मोहब्बत से लबरेज था। रहीम एक मजदूर था जो सूरज की पहली किरण के साथ खेतों में निकल जाता और शाम के झटपटे तक मेहनत करता। रात को वो अपनी मिट्टी की झोंपड़ी में लौटता, जहां चंद टूटे फूटे बर्तन, एक पुराना कंबल और उसकी मरहूमा माँ की दी हुई एक सब्ज शाल उसकी सारी दुनिया थी। ये शाल, जिसके किनारों पर नाजिक कढ़ाई थी, रहीम के लिए उसकी माँ की दुआओं और मोहब्बत की आखिरी निशानी थी। रहीम की माँ फातिमा बीबी एक नेक दिल खातून थीं, जो बरसों पहले इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थीं। जब रहीम छोटा था, गांव में एक शदीद कहत पड़ा। फातिमा बीबी ने अपना आखिरी अनाज एक भूखे मुसाफिर को दे दिया था। रहीम, जो उस वक्त महज 7 बरस का था, ने रोते हुए पूछा, अम्मा, हम क्या खाएंगे? फातिमा बीबी ने उसे सीने से लगाया और कहा, बेटा, अल्लाह रज़्ज़ाक़ है। नेकी का बदला वो दुनिया और आखिरत दोनों में देता है। इस वाक़े ने रहीम के दिल पर गहरा नक्श छोड़ा। उसने अहद किया कि वो हमेशा दूसरों के दुख बांटेगा, चाहे उसके पास कुछ ना हो। रहीम की नेकियों की वजह से गांव वाले उसे रहीम भाई कहते। वो हर मुश्किल वक्त में लोगों के काम आता। कभी किसी की भैंस बीमार होती तो वो रात के अंधेरे में दवाई लेने चला जाता। कभी किसी भूखे बच्चे को अपनी रोटी दे देता, खुद भूखा सो जाता। गांव की दुकान पर बीबी ज़ैनब, एक खैरखा खातून, अक्सर रहीम को मुफ्त में कुछ राशन दे देती और कहती, रहीम, तेरा दिल सोना है, अल्लाह तुझे जज़ा दे। लेकिन सब रहीम से खुश न थे। करीम, एक हसद करने वाला किसान, रहीम की इज्जत से जलता था। वो गांव वालों से कहता, ये रहीम बस दिखावा करता है, इसकी नेकियों के पीछे कोई मतलब होता है। रहीम इन बातों को सुनकर खामोश रहता और अपनी नेकियों का सिलसिला जारी रखता। रहीम की झूंपड़ी के करीब एक पुराना पीपल का दरख्त था, जहां वो हर शाम कुरान पढ़ता और अपनी माँ की याद में दुआएं मांगता। उसकी आवाज़ में एक अजीब सी कशिश थी, जो परिंदों को भी खामोश कर देती। वो अक्सर सोचता, अगर मैं एक छोटी सी नेकी भी कर सकूं तो शायद मेरी माँ की रूह को सुकून मिले। एक सर्द रात, जब आसमान पर गहरे बादलों ने डेरा डाला, गांव पर जबरदस्त तूफान आया। बारिश की तेज धारें जमीन को चीरती हुई गुजरीं। रहीम की झोंपड़ी पानी से भर गई, उसके बर्तन बह गए, कंबल भीग गया और कपड़े खराब हो गए। सिर्फ उसकी माँ की शाल बची, जो उसने अपने सीने से लगाई हुई थी। रहीम ने दिल में कहा, ए अल्लाह, तूने ये शाल बचाई, तेरा शुक्र है। उसने शाल लपेटी और मस्जिद की तरफ चल पड़ा, जहां गांव वाले पनाह मांग रहे थे। रास्ते में रहीम ने एक बच्चे को देखा जो बारिश में फंस गया था। बच्चा 8 से 10 साल, सर्दी से कांप रहा था, उसके कपड़े तरबितर थे। रहीम ने अपनी चादर उसे ओढ़ाई और उसे अपने साथ मस्जिद ले गया। बच्चे ने रहीम का हाथ थामा और कहा, भाई, आप ना आते तो मैं मर जाता। रहीम ने मुस्कुराकर उसका सर सहलाया। मस्जिद के सहन में रहीम की नजर एक बूढ़ी खातून पर पड़ी, जो सर्दी से ठिठुर रही थी। उसके पास न कंबल था, न गर्म कपड़े। उसकी आंखें बेबसी से भरी थीं और वो खामोशी से दुआएं मांग रही थी। रहीम का दिल बेचैन हुआ। उसने अपनी माँ की शाल निकाली और खातून को उड़ा दी। बेटा, ये तेरी शॉल है, तो खुद क्या करेगा? खातून ने कमजोर आवाज में कहा। रहीम ने कहा, अम्मा, आप फिक्र न करें। मेरी माँ कहती थी कि नेकी दिल को गरमा देती है। अल्लाह मेरा हामी है। उस रात रहीम सर्दी में कांपता रहा, लेकिन उसके दिल में एक अजीब सी गर्मी थी। वो मस्जिद के कोने में बैठा गांव वालों के लिए दुआएं मांगता रहा। करीम ने यह मंजर देखा और तंज किया, देखो, रहीम फिर अपना ड्रामा कर रहा है। लेकिन बीबी ज़ैनब ने करीम को झड़क दिया, खामोश रहो करीम, रहीम का दिल अल्लाह देखता है। अगली सुबह रहीम झोंपड़ी लौटा तो हैरान रह गया। गांव का जमींदार, जो हमेशा सख्त मिजाज रहता था, उसके दरवाजे पर खड़ा था। उसके हाथों में खाने का सामान, नए कपड़े और कुछ रुपए थे। जमींदार ने कहा, रहीम, कल रात तुमने मेरी माँ की जान बचाई। वो मेरी वालिदा थीं, जो घर से नाराज होकर चली गई थीं। अगर तुम ना होते, वो सर्दी बर्दाश्त न कर पातीं। रहीम की आंखें नम हो गईं। उसने कहा,
میں نے تو بس اپنا فرض کیا، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ زمیندار نے رحیم کو اپنے گھر بلایا، لیکن شروع میں اسے رحیم پر مکمل بھروسہ نہ تھا۔ اس نے سوچا شاید رحیم نے میری ماں کی مدد اپنی ساکھ بلانے کے لیے کی۔ اس نے رحیم کو ایک چھوٹے کھیت کی ذمہ داری دی اور اس کی جانچ کی، لیکن رحیم کی ایمانداری اور محنت نے زمیندار کے شک دور کر دیے۔ اس نے رحیم کو اپنے بڑے کھیتوں کا نگران بنا دیا۔ کریم یہ دیکھ کر اور جل بھن گیا۔ اس نے گاؤں والوں سے کہا، دیکھ لو، رحیم نے زمیندار کو اپنی نیکیوں سے پھانس لیا۔ لیکن بی بی زینب اور دوسرے گاؤں والوں نے کریم کی باتوں کو نظر انداز کیا۔ رحیم کی نیکی کی کہانی گاؤں بھر میں پھیل گئی۔ وہ ہر روز کسی کی مدد کرتا، کبھی بھوکے کو کھانا کھلاتا، کبھی بیمار کے لیے دوائی لاتا، کبھی بچوں کو کہانیاں سناتا۔ ایک دن اس نے اپنی کمائی سے گاؤں کے بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا مدرسہ بنوایا، جہاں وہ قرآن اور بنیادی تعلیم سیکھ سکتے تھے۔ بچوں کے چہرے خوشی سے چمکنے لگے۔ ایک بچہ، علی، جو ایک یتیم تھا، رحیم کا سب سے بڑا مداح بن گیا۔ علی کی ماں شدید بیمار تھی اور رحیم نے اس کا علاج کرایا۔ علی کو مدرسے میں داخل کیا اور اسے اپنا چھوٹا بھائی مان لیا۔ علی اکثر رحیم کے ساتھ وقت گزارتا اور اس سے نیکی کے قصے سنتا۔ ایک دن اس نے پوچھا، رحیم بھائی، کیا واقعی ایک نیکی جہنم سے بچا سکتی ہے؟ رحیم نے مسکرا کر کہا، بیٹا، اللہ کا وعدہ سچا ہے، نیکی دل سے کرو اور اللہ پر چھوڑ دو۔ علی نے عہد کیا کہ وہ رحیم کی طرح بنے گا۔ وقت گزرتا گیا اور رحیم کی نیکیوں نے گاؤں کو بدل دیا۔ کھیت سرسبز ہو گئے، لوگوں کے چہروں پر خوشحالی آئی۔ لیکن رحیم کا سب سے بڑا سرمایہ اس کا ایمان تھا۔ وہ ہر شام اسی پیپل کے درخت تلے بیٹھتا جہاں وہ اپنی ماں کی یاد میں دعائیں مانگتا۔ ایک رات اس نے خواب دیکھا کہ اس کی ماں اس سے کہہ رہی ہیں، بیٹا، تیری نیکی نے اللہ کے ہاں تیری جگہ بنائی۔ ایک دن گاؤں میں مولانا عبد الرحمن، ایک بزرگ عالم، تشریف لائے۔ انہوں نے رحیم کی کہانی سنی اور اسے بلایا۔ گاؤں والوں کے ایک بڑے مجمع میں مولانا نے کہا، رحیم، تمہاری نیکی نے نہ صرف ایک جان بچائی بلکہ پورے گاؤں کے لیے مشعل راہ بنی۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں، جو ایک جان بچاتا ہے گویا اس نے پوری انسانیت بچائی۔ تمہاری نیکی دنیا میں عزت اور آخرت میں رحمت کا باعث ہے۔ رحیم نے شرمندگی سے کہا، حضرت، یہ سب اللہ کی توفیق سے ہوا، میرا کوئی کمال نہیں۔ مولانا نے مسکرا کر کہا، بیٹا، یہی نیکی کی شان ہے۔ دل سے کیا گیا ایک چھوٹا عمل گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اور جہنم سے نجات دیتا ہے۔ مولانا کی باتیں سن کر گاؤں والوں کے دل پگھل گئے۔ کریم، جو ہمیشہ رحیم سے حسد کرتا تھا، شرمندہ ہوا۔ اس نے رحیم سے معافی مانگی اور کہا، رحیم بھائی، میں نے تیری نیکیوں کو غلط سمجھا۔ آج سے میں بھی تیری طرح بننے کی کوشش کروں گا۔ رحیم نے اسے گلے لگایا اور کہا، کریم، اللہ سب کو نیکی کی توفیق دے۔ مولانا کے جانے کے بعد گاؤں والوں نے ایک عظیم میلہ رکھا، جہاں سب نے مل کر نیکیوں کا عہد کیا۔ بچوں نے مدرسے میں پڑھا ہوا قرآن سنایا، عورتوں نے غریبوں کے لیے کھانا بنایا اور مردوں نے کھیتوں کی مرمت کی۔ علی نے رحیم کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا باغ لگایا، جسے نیکی کا باغ کہا گیا۔ بی بی زینب نے میلے میں سب کو مٹھائی بانٹی اور کہا، یہ رحیم کی نیکی کا جشن ہے۔ ایک رات رحیم نے ایک اور خواب دیکھا۔ وہ ایک روشن باغ میں تھا جہاں نہریں بہہ رہی تھیں، پھول کھلے تھے اور سکون کی لہریں تھیں۔ اس کی ماں اور ایک نورانی ہستی اس کے سامنے کھڑی تھیں۔ ایک آواز گونجی، رحیم، تیری نیکی نے تجھے جنت کا حقدار بنا دیا۔ رحیم کی آنکھ کھلی تو اس کا دل خوشی سے بھر گیا۔ اس نے سجدے میں سر رکھا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ رحیم کی کہانی گاؤں سے نکل کر دور دور تک پھیل گئی۔ لوگ اسے سن کر حوصلہ پاتے اور سوچتے کہ اگر ایک غریب مزدور کی نیکی اس کی زندگی بدل سکتی ہے تو ان کی نیکی بھی جہنم سے بچا سکتی ہے۔ گاؤں والوں نے نیکی کا باغ کو ہر سال پھولوں سے سجایا اور یہ گاؤں نیکیوں کی علامت بن گیا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ نیکی خواہ کتنی چھوٹی ہو، اللہ کے ہاں عظیم ہے۔ ایک عمل جو دل سے کیا جائے، دنیا اور آخرت دونوں میں نجات کا سبب بنتا ہے۔ رحیم کی طرح اگر ہم بھی نیکی کا دامن تھام لیں تو شاید یہی نیکی ہمیں جہنم سے بچا لے۔